आके देखो मेरे जिस्म बेजान को, आके देखो मेरे जिस्म बेजान को, इस सुलगते हुए वतन वीरान को, वो वतन जिसके बेबस मकीनों ने भी अपने ख्वाबों के मुर्दे दफन कर दिए, सारे सपने भी नजरे कफन कर दिए। ना कोई आस है ना कोई खेत है, हर तरफ बस सुलगती हुई रेत है। आरज़ुओं का उजड़ा जहां मिट गया, आतिशे दर्द से आसमां मिट गया। जिसकी तड़पन से थक कर मेरे दर्द का दिन निकलता तो है, पर उजाला नहीं, गम की कब्रों ने सूरज निकाला नहीं। कोई है जो हकायक से टकराए और वक्त की आग पर रक्स करती हुई गम की पायल को खुशियों की झनकार दे, तन्हा हाथों में ताकत की तलवार दे। हमारा ये मुल्क, प्यारा मुल्क, इसके बारे में बात करने से पहले गौहर अयूब साहब, बहुत शुक्रिया आप यहाँ पर मौजूद हैं। उमर अयूब साहब, इसके साथ साथ लतीफ़ खोसा साहब, शानदाना गुलजार साहबा, असद कैसर साहब, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। वलीद इकबाल साहब यहाँ मौजूद हैं। इसके अलावा जिन सब का मैं नाम नहीं ले पा रहा उनके लिए माज़ूर। रूल ऑफ ठा जहां हो ना, वहां रूल ऑफ लॉ नहीं, रूल ऑफ नो लॉ होता है। और रूल ऑफ नो लॉ जहां पर होता है ना, वहां सानह 8 फरवरी भी हो जाता है। ये सानह 8 फरवरी ही था जिसके बाद हमने देखा कि जिस अंदाज से पब्लिक निकली है, उसने ये साबित किया है कि अगर हमारे मुल्क के अंदर नो लॉ है और ठाफा है तो हम भी ठाफा कर सकते हैं। पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त आप देख सकते हैं, आज आपके पड़ोसी मुल्क में, इंडिया के अंदर अंडर वाटर मेट्रो स्टेशन का इफ्तिताह होने जा रहा है। और हमारे मुल्क में जी हो चुका है। हमारे मुल्क में हम क्या कर रहे हैं, हम अपने सहाफी भाइयों की शलवारें गीली कर रहे हैं। माजरत के साथ, इंतहाई अफसोस के साथ कहना पड़ता है। क्यों? इंडिया के मुकेश अंबानी के बेटे की शादी के ऊपर पूरी दुनिया के ब्रांड एम्बेसडर्स आते हैं, इंक्लूडिंग एलन मस्क, मार्क ज़करबर्ग और पता नहीं कौन कौन से ब्रांड्स के एम्बेसडर्स नहीं आते, ओनर्स नहीं आते। हमारे यहां उन ब्रांड्स को तलाक दी जा चुकी है पाकिस्तान। जिस तरह वीपीएन के जरिए, यानी अब वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क नहीं है, वर्चुअल पाकिस्तान नेटवर्क के जरिए हमारा इलेक्शन हाईजैक हुआ, उसी तरह वीपीएन के जरिए हमने ये सारा कुछ कर दिया है। हमें शर्म भी नहीं आती 2 मिनट के लिए। इंडिया के पास होगा ब्रांड मुकेश अंबानी, हमारे पास भी एक ब्रांड था, एक ब्रांड है, एक ब्रांड रहेगा, जिसका नाम लेने से पहले मैं आपके सामने ले लेता हूं। आप कहते हैं कौन बचाएगा पाकिस्तान, क्या आपके मुंह पर नवाज शरीफ का नाम आता है? कौन बचाएगा पाकिस्तान के ऊपर किसका नाम आता है? तेरी जान मेरी जान के ऊपर नाम लेते हैं, किसका नाम आता है? और फिर हर वो नारा जो आप लगाते हैं उसके जवाब में आपको जवाब मिल रहा होता है, दिल दिल पाकिस्तान पे किसका नाम आता है? हमारा मसला यह है कि हमने रूल ऑफ नो लॉ की छत्तर छाया में उस इमरान खान को कैदी नंबर 804 बना के अडयाला जेल के पीछे फेंका हुआ। मेरे साथ जो कुछ हुआ, असद कैसर साहब से डिटेल में डिस्कशन हुई, शानदाना साहिबा जानती हैं, उमर अयूब साहब जानते हैं। 48 घंटे तक इतनी खतरनाक किस्म की एब्डक्शन कि मैं अगर लिखने बैठ जाऊं तो 10 किताबें लिख सकता हूं। रोजगार तंग किया गया, मुआश तंग किया गया, थ्रेट किया गया, नौकरियों से निकाला गया, घरों पे बैठे हैं, रीच है नहीं है, जेब में पैसा है नहीं है, बोल रहे हैं, बोलते रहेंगे, बोलते रहेंगे, रुकना नहीं है हमने। लेकिन थोड़ा सा गिला भी है, थोड़ा सा गिला भी है। ये उमर अयूब साहब प्राइम मिनिस्टर के कैंडिडेट भी थे और फिर अभी माशाल्लाह से उमर भाई हमारे जो है वो अपोजिशन लीडर भी हैं। गिला है, गिला ये है, आईएलएफ से कोई गिला नहीं है। आईएलएफ के लिए मैं तालियां बजाऊंगा। जिस वक्त मुझे 3 दिन की खतरनाक एब्डक्शन के बाद पहली दफा कोर्ट में लाया जा रहा था, मैं बंधा हुआ था हाथ पांव, और मेरे ज़हन में सिर्फ एक बात आ रही थी, मेरे पेरेंट्स नहीं है, एवरीबॉडी नोज, जो मेरी स्टोरीज को जानते हैं, मेरी सक्सेस स्टोरी को, तो मुझे लगा कि पता नहीं मुझे कोई रिसीव करने आएगा भी या नहीं आएगा। जब मैं कोर्ट में एंटर हुआ तो कोर्ट रूम भरा हुआ था ये सारे आईएलएफ के नौजवान से।
یہ سارے ILF کے نوجوان تھے، یہاں میرے سامنے بیٹھے ہیں، ایک ایک کا سب کا شکر گزار ہوں میں. یہ سب لائن میں کھڑے ہو کر میرے حق میں بول رہے تھے. مجھے پتا ہے ملک میں رول آف نو لا ہے، ہمیں پتا ہے کہ ملک میں کوئی رول نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود آپ لوگوں کی سپورٹ، بڑی سپورٹ. جب گلہ کیا ہے؟ گلہ یہ ہے کہ وہ جو 15-16 گنے چنے نام ہیں، ارشد شریف شہید، سمیع ابراہیم، صدیق جان، عمران ریاض خان، جمیل فاروقی، اور لسٹ گوز آن. عمران خان کی کوئی ایک تقریر دکھا دیں جس میں انہوں نے نام نہ لیا ہو کن سب کا. کوئی ایک تقریر دکھا دیں. آج 23 مارچ کو اس ملک کے پریزیڈنٹ کی جانب سے کچھ صحافیوں کو، نام نہاد صحافیوں کو تمغہ امتیاز اور پرائیڈ آف پرفارمنس ملنے جا رہا ہے. پہلے تو ان کے لیے بدلے ناخواستہ تالیاں ہی بجا دیں. ظلم یہ ہے کہ ڈاکٹر عارف الوی صاحب دیں گے ان کو، اور اس سے بڑا ظلم یہ ہے عمر ایوب صاحب، کبھی کسی نے یہ پلٹ کر نہیں پوچھا کہ آپ لوگ زندہ ہیں مر گئے؟ 11 مہینے سے بے روزگار بیٹھے ہیں ہم لوگ. آپ ایک دفعہ سلام کر کے پوچھ تو سکتے تھے، یا کہیں کسی سپیچ میں نام تو لے سکتے تھے. ہمیں کچھ نہیں چاہیے، ہمیں کوئی اپریسیشن نہیں چاہیے، صرف ایک کلیپنگ کافی ہے ہمارے لیے. ہمیں کوئی لفافے نہیں چاہیے ہیں. لفافہ صحافی مرد آباد، لفافہ صحافی مرد آباد. بولے میرے ساتھ، لفافہ صحافی، لفافہ صحافی، 2 نمبر صحافی، وہ جو اپنے آپ کو بیچتے ہیں، مرد آباد. لیکن آپ ایٹ لیسٹ اپریشیٹ تو کر سکتے ہیں. یہ توقع ہماری ہے اور رہے گی، اور خان جب آئے گا تو اور زیادہ بڑھے گی. پاکستان زندہ باد. 8 اور 9 فروری کی رات میں اس کا خود چشمدید گواہ ہوں. وہ ہاتھ جنہوں نے میرا گریبان تھاما، جنہوں نے میری بیگم کا گریبان تھاما اور ہمیں نکالا، وہ ہاتھ صرف میرے گریبان پر نہیں پڑے تھے، وہ اس ملک کے ہر انسان کے، ہر عورت اور ہر مرد کے گریبان پر پڑے تھے. ہمیں بتایا گیا کہ ہماری وقت کچھ نہیں، ہمارے ووٹ کی وقت کچھ نہیں، ہماری خواہش، ہمارا عزم، ہمارا ولولہ کچھ نہیں. یہ ان کی خام خیالی ہے. ہم یہاں موجود ہیں، ہم کھڑے ہیں، ہم ایک بلند و اعلیٰ و عرفہ قیادت کے تلے کھڑے ہیں. ہمارا مقصد اعلیٰ ہے، ہم ہار نہیں سکتے. اگر اس ملک میں جمہوریت نے قائم رہنا ہے، جو کہ انشاءاللہ رہے گی، تو یہ ہمارے توسط سے رہے گی، اس تحریک کے توسط سے رہے گی جس کی بنیاد ہم ڈال چکے ہیں. ہم اس ملک میں جمہوریت کی تکمیل تک کھڑے رہیں گے. ہم عدالتوں کا رخ بھی کریں گے، ہم سڑکوں کا رخ بھی کریں گے. یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی تالے آزما فیصلہ کرے کہ اس نے حکومت بنانی ہے، یہ جوڑ توڑ ہونا ہے، اور ہم خاموش ہو کر بیٹھ جائیں. ہم ہر دروازہ کھٹکھٹائیں گے، ہم آپ کے ساتھ موجود ہیں. کوئی یہاں اتنا اعلیٰ عرفہ نہیں کہ وہ بند کمروں میں بیٹھ کر صرف آئینی اور فکری گفتگو کرے. ہمیں سڑکوں پہ بھی آنا ہے، ہمیں عدالتوں میں بھی جانا ہے، ہمیں جیلوں کو بھی بھرنا ہے. میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں اور آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ جب تک یہ مقصد حاصل نہیں ہوگا، جب تک اس ملک میں آئین اور قانون کی سرپرستی اور بالادستی نہیں ہوگی، جب تک ہم واقعتاً جمہوریت کو اس ملک میں قائم نہیں کریں گے، رائج نہیں کریں گے، ہمیں پیچھے نہیں ہٹنا. ہمارا مقصد بہت اعلیٰ ہے. یہ تکمیل پاکستان کا مقصد ہے. ہم ہیں پاکستان کے محب وطن. ہمیں کبھی کہا جاتا ہے کہ یہ شور و غوغا کرنے والا ایک ریوڑ ہے. ہرگز ہم وہ ریوڑ نہیں ہیں. میں نے گلیوں میں پھر کے دیکھا ہے، میں نے ان دوستوں سے، ان بہنوں سے، ان بچوں سے میں نے ملا ہے جو 9 مہینے سے جیلوں میں ہیں، جن کی روزگار بند ہو گئی، جنہوں نے صحبتیں برداشت کی ہیں، لیکن ان کا ولولہ جوان ہے، ان کا عزم جوان ہے. ان کی خاطر ہمیں کھڑے رہنا ہے اور آگے بڑھنا ہے. بہت شکریہ.